अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस सिलसिले के साथ हम हाज़िर हैं और आज की जो किस्त है उसमें हम बात करेंगे कि बैतुल्लाह की तामीर किस तरह हुई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब बैतुल्लाह की तामीर हुई तो आपकी उम्र मुबारक क्या थी, और उस वक़्त हजर अस्वद को अपनी जगह पर रखने में जो एक लड़ाई हुई थी, एक तनाज़ा हुआ था, उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह हिकमत के साथ हल फरमाया। और वीडियो के आखिर में मैं ये भी बात करूँगा कि हमें आज की वीडियो सुनने से और देखने से सीरत नबवी से क्या क्या फ़ायदा मिलता है, ताकि हम उस फ़ायदे को लें और अपनी ज़िंदगी के अंदर उसको अपनाएं। तो आइए अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। बैहक़ी रहिमहुल्लाह ने जो एक रिवायत ज़िक्र की है और उसका जो हवाला है वो मैं आपके लिए नीचे लिख भी दूँगा। बैहक़ी रहमहुल्लाह रिवायत करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को वही भेजी कि मेरे लिए ज़मीन पर घर बनाओ। जब ये वही इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मिली तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम थोड़े से परेशान हो गए, क्योंकि अल्लाह ताला के लिए घर बनाना, उसके लिए जगह तलाश करना, ये काम है, एक ज़िम्मेदारी है। तो अल्लाह ताला ने उनकी परेशानी को दूर करने के लिए उन पर सकीना नाज़िल फरमाई। और वो सकीना किस तरह नाज़िल फरमाई कि अल्लाह ताला ने एक हवा को भेजा, वाहिया रीहुन खजूज लहा रअसुन, और वो जो हवा थी वो बहुत ज़्यादा तेज़ थी, और जो हवा थी उसका एक सर था, जितना सांप का एक सर होता है, किसी चीज़ का एक सर होता है, तो वो उस तरह उसका एक सर था। और बाज़ रिवायत में आता है कि उसके हवा के दो पर भी थे, यानी एक शक्ल में वो हवा आई। अब वो जो हवा थी वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लेकर चल पड़ी। जहाँ पर बैतुल्लाह की तामीर करनी थी वो हवा वहाँ जाकर रुक गई, जिसका मतलब ये था कि यहाँ पर अल्लाह के घर की तामीर होगी। और वहाँ जाने के बाद वो हवा जो थी वो उसने सांप की, जिस तरह सांप बैठता है ऐसे गोल चक्कर काट कर दायरे की शक्ल में, वो हवा जो थी वो वहाँ पर जाकर बैठ गई। तो पता चला कि यहाँ पर इतने एरिया के अंदर बैतुल्लाह की तामीर होगी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की तामीर शुरू कर दी। रोज़ तकरीबन एक साक़ जो एक पैमाना है वो तामीर करते, और तामीर शुरू हो गई, करते गए। अब जब वो जगह जहाँ पर हजर अस्वद रखने की जगह आई, वहाँ तक तामीर पहुँची, तो इस्माईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया। उनके वालिद इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि जाओ कोई पत्थर लेकर आओ, हम उस पत्थर को यहाँ पर रखते हैं। इस्माईल अलैहिस्सलाम हुक्म की तामील के लिए पत्थर ढूंढने के लिए चले गए। जब वापस आए तो इस्माईल अलैहिस्सलाम देखते हैं कि उस जगह पर एक काला पत्थर पहले से रखा हुआ है। तो इस्माईल अलैहिस्सलाम ने पूछा कि ए अब्बा जान, ये पत्थर आपको कहाँ से मिला? कहा कि ये पत्थर जिब्राईल अलैहिस्सलाम लेकर आए हैं, और उन्होंने ये पत्थर जो है उसको इस जगह पर रख दिया है। और उसके बाद इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की तामीर मुकम्मल कर दी। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जाने के बाद वक़्त गुज़रता गया, वो घर जो था बैतुल्लाह का वो पुराना हो गया, पुराना होकर वो गिर गया। तो उसको दूसरी मरतबा अल अमालिका, एक कबीला है, एक कौम है, उसने तामीर किया। जब अमालिका चले गए, वक़्त गुज़रता गया, घर पुराना होता चला गया, तो घर फिर गिर गया, बोसीदा होकर गिर गया। तीसरी मरतबा जो था वो कबीला जुरहम ने इसको तामीर किया। जुरहम वो कबीला है जिसमें हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शादी हुई थी, और ये कबीला यमन से उठकर बैतुल्लाह मक्का के अंदर आया था, तो उन्होंने बैतुल्लाह की तामीर की। अब उसके बाद फिर वक़्त गुज़रता गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना आ गया, तो बैतुल्लाह को दोबारा तामीर करने की ज़रूरत पेश आई, क्योंकि बैतुल्लाह जो था वो नीचे हो गया, घर जो थे आसपास के जो घर थे वो ऊपर हो गए। तो जब बारिश का पानी आता था तो सीधा बैतुल्लाह के अंदर जमा हो जाता था। तो कुरैश वालों ने कहा कि क्यों ना हम इस घर को गिरा कर इसकी दोबारा से तामीर करते हैं। उस वक़्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो जवान थे। जब उन्होंने बैतुल्लाह को गिराने की कोशिश की ताकि हम इसकी दोबारा तामीर करवाएं, तो एक सांप जो था वो बैतुल्लाह की दीवार पर आकर कहीं से बैठ गया, और वो किसी को भी करीब नहीं आने देता था। तो कुरैश वालों ने गिड़गिड़ा कर इल्तिजा की अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला इस सांप को आप यहाँ से हटाइए, ताकि हम आपके घर की अज़ नौ तामीर कर सकें। तो अल्लाह ताला ने एक परिंदा भेजा। उस परिंदे ने अपने जो पंजे थे वो सांप के अंदर गाड़ कर
اس کو کھینچتا ہوا لے گیا یہاں کے اجیاد، جو مکہ کے اندر ایک جگہ ہے اجیاد، وہاں جا کر اس کو پھینک دیا۔ تو پھر اس کے بعد بیت اللہ کی دوبارہ تعمیر کی گئی۔ اب جب تعمیر تھوڑی سی مکمل ہوئی تو حجر اسود کو دوبارہ اپنی جگہ پر رکھنے کا واقعہ آ گیا، مسئلہ پیدا ہو گیا۔ اب ہر قبیلے کی یہ کوشش تھی کہ یہ شرف اس کو حاصل ہو۔ اب کیا ہوا کہ آپس میں ایک تنازع ہو گیا کہ ہر قبیلہ چاہتا تھا کہ یہ شرف مجھے ملے، دوسرا قبیلہ کہتا تھا کہ یہ مجھے ملے، یہاں تک کہ بات بڑی، لڑائی بڑی، یہاں تک کہ بنو عدی اور بنو عبدالدار، یہ دو قبیلے ہیں، انہوں نے کیا کیا کہ ایک خون سے بھرا ہوا ایک پیالہ لیا اور اس کے اندر اپنے ہاتھ کو ڈبو دیا کہ ہم مرتے دم تک رہیں گے اور یہ شرف خود لے کر ہٹیں گے۔ یہاں تک بات پہنچ گئی اور 4 اور 5 راتیں اسی طرح جو تھی وہ بات چلتی رہی اور حجر اسود کا معاملہ حل نہ ہوا۔ پھر قریش والوں نے یہ کوشش کی کہ اس مسئلے کو حل کیا جائے، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، اس گلی کے اندر یا اس جگہ کے اندر ایک جگہ کی تعین انہوں نے کر لی کہ جو آدمی کل صبح اس گلی میں سب سے پہلے نمودار ہوگا وہی ہمارا مسئلہ حل کرے گا، وہی اس مسئلے کو اس کا حاکم بنے گا۔ قریش والوں کا اتفاق ہو گیا۔ اگلی صبح گلی کے اندر جب دیکھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے اس کے اندر نمودار ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر قریش والے خوش ہوئے کہ یہ تو صادق ہیں، یہ تو امین ہیں، یہ تو اچھا فیصلہ کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو آپ نے فرمایا کہ ایک چادر لے کر آؤ۔ قریش والے ایک چادر لے آئے، آپ نے حجر اسود کو چادر کے درمیان میں رکھ دیا اور 4 قبیلوں کو کہا کہ تم سب جو ہے وہ ایک ایک جانب سے چادر کو پکڑ لو۔ تو ہر قبیلے نے ایک ایک چادر کا جو کنارہ تھا وہ تھام لیا اور کہا اب اس کو اٹھاؤ۔ قبیلے والوں نے وہ چادر اٹھائی۔ جب وہ چادر اتنی بلند ہو گئی جہاں پر حجر اسود رکھنا تھا تو آپ نے اپنے دستے مبارک سے وہ حجر اسود کو اٹھایا اور اس کی جگہ پر رکھ دیا، اور اس طرح یہ جو مسئلہ تھا نہایت ہی آسانی سے حل ہو گیا۔ اب تعمیر مکمل ہو چکی تھی، لیکن اب چھت کا معاملہ تھا، چھت کیسے بنائی جائے۔ تو انہی دنوں میں اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ جدہ کے قریب جو بحر احمر ہے وہاں پر ایک کشتی آئی ہوئی تھی، تو وہ ٹوٹ گئی پانی کے بہاؤ کی وجہ سے، اس کے جو تختے تھے وہ بکھر گئے۔ تو قریش والوں کو کسی نے بتایا کہ وہاں پر اس طرح کشتی ٹوٹی ہوئی ہے، تو قریش والے وہاں پر گئے اور وہاں پر جا کر انہوں نے وہ تختے جو تھے وہ اٹھا لیے، اور وہاں پر ایک نجار تھا، رومی بڑھئی تھا جو لکڑی کا کام کرنا جانتا تھا، اس کو بھی ساتھ لیا۔ تو پھر لکڑی سے بیت اللہ کی تعمیر، اس کی چھت کو تعمیر کیا گیا۔ اکثر مفسرین اور اہل سیر جو سیرت کے لکھنے والے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ جب یہ بیت اللہ کی تعمیر ہوئی تھی اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک جو تھی وہ 35 برس تھی، اور بیت اللہ کی تعمیر کے 5 سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی غار حرا کے اندر نازل ہوئی تھی۔ یہ تو تھا واقعہ۔ اب اس واقعے سے ہمیں 3 فائدے ملتے ہیں۔ پہلا فائدہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب گلی کے اندر نمودار ہوئے تو قریش والوں نے ان کو کہا یہ صادق ہیں، یہ امین ہیں، ہم ان کے فیصلے پر راضی ہو جائیں گے۔ تو یہ اس بات پر دلیل ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہایت اچھے اخلاق کے ساتھ اپنی قوم کے اندر بڑے پلے تھے۔ دوسرا اس میں فائدہ یہ ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں بیت اللہ کی تعمیر بھی کروائی اور حجر اسود کو اپنی جگہ پر رکھوایا بھی، جو اس بات کی دلیل ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اللہ تعالیٰ اپنے اس نبی سے اسی طرح کا ایک بہت بڑا کام لینے والے ہیں، امت کا کام لینے والے ہیں، اور جو بعد میں لیا بھی۔ تیسرا فائدہ ہمیں اس ویڈیو سے یہ ملتا ہے، اس واقعے سے یہ ملتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حکمت دی تھی، بصیرت دی تھی، اور ان کو یہ توفیق دی تھی کہ وہ آپس کے جو اجتماعی مسئلے ہیں ان کے اندر وہ جائیں اور جا کر لوگوں کے مسائل کو حل کریں، کسی کا صلح کروائیں، کسی کا کوئی مسئلہ حل کروائیں، بیت اللہ کی تعمیر کروائیں، حجر اسود کا مسئلہ حل کروایا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس طرح کے مسائل میں بھیجا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت ہو اور اجتماعی مسائل حل کرنے کا ان کے اندر ایک طرح کا جو استعداد ہے وہ پیدا ہو جائے۔ ھذا وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔